मुनव्वर साहब, लेकिन शरई नुक्ता नज़र से अगर देखा जाए, यानी उनके अकाबरीन जो कह रहे हैं उससे हट के, तो ये जो निज़ाम है पार्लिमानी निज़ाम, इस पे तो बहस हो सकती है कि क्या ये अंग्रेज़ का निज़ाम है या ये इस्लामी निज़ाम है मुकम्मल तौर पे। इस पे तो बहस हो सकती है, बहस हुई भी है गालिबन जमात इस्लामी में माजी में। ये नहीं है, इशू ये है कि मुल्क का आइन क्या है जी और किस आइन के तहत पार्लिमानी निज़ाम चल रहा है। अगर आइन के अंदर हाकमियत आला अल्लाह रब्बुल आलमीन की है और पार्लियामेंट जो है कुरान और सुन्नत के मनाफी उससे हटकर कोई कानून साजी भी नहीं कर सकती और तमाम दायरों के अंदर वो करारदाद मकासद की भी पाबंद है, तो फिर आप जिस तरीके से भी करें, जो मुशावरत का निज़ाम है ये तो तमद्दुन के एतबार से बदलता रहेगा, लेकिन ये कि खुदा और उसके रसूल की मर्जी के मातहत होगा। तो इसलिए अगर हमारा आइन ये कहता है, जैसा कि मैंने अर्ज किया, और पार्लियामेंट भी इसी हवाले से काम करती है, तो मैं नहीं समझता, अभी तक मेरी समझ में तो नहीं आई ये बात कि कैसे हाकमियत आला अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन की है और लोग उसके खलीफा की हैसियत से, नाइब की हैसियत से फैसले करते हैं और कुरान और सुन्नत के दायरे में रहकर करते हैं, तो ये तो इज्तिहाद का एक मरहला है कि जिसको अल्लाह कबूल करती है, बल्कि इंतजामी मामला भी बहुत है, इसमें इज्तिहाद की जरूरत भी नहीं। मुनव्वर साहब, जो इज्तिहाद या इजमा के लिए जो कंडीशंस रखी गई हैं इस्लाम में, क्या हमारे मौजूदा अरकान पार्लियामेंट उस पर पूरा उतरते हैं कि वो इस्लामी कानून साजी कर सकें? देखिए, आखिर ये दस्तूर जो है जिसके बारे में तमाम मुफ्तियान कराम ने तस्लीम किया कि ये दस्तूर जो है वो ऐन इस्लाम के मुताबिक है, अमन दरामद की देर है, तो ये तो जिन लोगों ने बनाया था उसकी तारीफ तो सारे मुफ्तियान कराम ने और सारे मकतबाए फिक्र ने की है और ये सारे लोग मौजूद भी थे उस वक्त असम्बली के अंदर। तो जहाँ तक राय और मशवरे का ताल्लुक है उसमें तो कमज़ोर लोग भी होते हैं, कम इल्म लोग भी होते हैं और बहुत अहले बसीरत और दानिश और दिनिश भी लोग होते हैं। इसलिए मजमूई तौर पर एक पार्लियामेंट का किसी एक राय पर मुत्तफिक होने के हवाले से भी और उनके दीन और कुरान सुन्नत के इल्म के हवाले से भी जो मजबूरी बात है वो तो ठीक है, मुसलमानों की पार्लियामेंट है, उसके अंदर हर तरह के लोग मौजूद हैं, लेकिन गालिब अक्सरियत वही जिसने कादियानियों को भी अकरत करार दिया और जिसने 73 का आइन और करारदाद मकासद भी जिसके पास नहीं। लेकिन ये जो पार्लियामेंट है, अब इसमें जमात इस्लामी नहीं है, इसमें मजहबी जमातें तकरीबन ना होने के बराबर हैं। अब इसमें पीपल्स पार्टी अक्सरियत में और पार्टीज हैं, तो वो इस्लामी कानून साजी किस तरह कर सकते हैं? और आप अगर इस्लामी रियासत का मुतालबा कर रहे हैं तो फिर ये वो यही इस्लामी रियासत है जो जमात इस्लामी चाहती है, यही पार्लियामेंट, यही सिस्टम सारा। देखिए, इन्हीं पीपल्स पार्टी के लोगों ने जिनकी अक्सरियत थी और भुट्टो साहब वजीर आजम थे, कादियानियों को अक़लियत करार दिया था। बिल्कुल आइन के मुताबिक, शरीयत के मुताबिक आइनी फैसला था जो इन्होंने किया था। इसलिए किसी मसले पर बहस करके तो आप किसी नतीजे पर पहुंचने की कोशिश करें, अमूमी तौर पर जनरलाइज करेंगे अगर हम तो कहीं नहीं पहुंचेंगे। अलबत्ता इस्लामी रियासत की जहाँ तक बात है, हम अब भी ये समझते हैं कि 73 के दस्तूर पर अगर बिनवान अमल किया जाए, इन लेटर एंड स्पिरिट उस पर अमल दरामद किया जाए, तो और फिर जिस तरीके से और इदारे उसने कायम किए, इस्लामी नजरियाती काउंसिल वगैरह, उसके रिकमेंडेशन के हवाले से पार्लियामेंट में बात की जाए, तो रफ्ता रफ्ता हम उसी जानिब जाएंगे कि जो बिलाखिर इस्लामी रियासत हो सकती है और इस्लामी माशरा हो सकता है। अच्छा, ये बयान कीजिएगा मुनव्वर साहब कि आखिर में से पूछना चाहूँ, उन्होंने ये कहा कि ये जमहूरी सेटअप, ये जो सिस्टम है, ये कुफर का निज़ाम है और अब हमारे यहाँ जो पार्लियामेंट्री सिस्टम है ये बेसिकली हम फॉलो कर रहे हैं वेस्ट मिनिस्टर की जो डेमोक्रेसी है उसको। तो ये बात क्या गलत कही है उन्होंने? अगर सिर्फ हम सिस्टम का जो ढांचा जिस तरह खड़ा है सिर्फ उसको अगर देखें तो क्या बात गलत की है उन्होंने? ये जो बात है जमहूरियत के हवाले से, इसमें तो वो अकेले नहीं है जी। बहुत सारे लोग हैं जो ये समझते हैं कि जमहूरियत का मतलब ही मगरबी जमहूरियत है और इसके अलावा कोई और उसका मतलब निकालना जो है वो करीन क़यास और करीन अकल नहीं है। बहुत सारे लोगों की राय है कि जमहूरियत खुद एक निज़ाम है, महज रायशुमारी के किसी तरीके का नाम जमहूरियत नहीं है, बल्कि ये खुद एक निज़ाम है और ये अपने जुलू में उन तमाम चीज़ों को लेकर आता है जो मगरबी तहजीब की और उसके पूरे सेकुलरिज्म की है। लिहाजा मैं ये समझता हूँ कि इस मौजू पर जरूर बहस होनी चाहिए, डिबेट होनी चाहिए। मेरी भी एक राय है, आपकी भी एक राय है, बहुत सी जमातों की भी एक राय है, लेकिन उसको स्वीपिंग रिमार्क देकर नहीं करना चाहिए। सूफी मोहम्मद साहब के बारे में मैं समझता हूँ कि अपने अकाबरीन से रुजू करे वो, जिनको वो अकाबिर मानते हैं, और ये पूरा जो निज़ाम उनका देवबंदी स्कूल ऑफ थॉट का यहाँ पर कायम है, उनका विफाकुल मदारिस भी है। नहीं, सूफी मोहम्मद साहब तो जमात इस्लामी में रहे हैं मुनव्वर साहब, वो देवबंदी, वो जमात इस्लामी से गए हैं, वो तो जमात इस्लामी के रुकन भी रहे हैं वो।
اور جماعت اسلامی سے اگر الگ ہوئے ہیں تو اسی جمہوریت کی وجہ سے یا اس طرح کی کسی چیزوں کی وجہ سے الگ ہوئے ہیں. اور یہ اکیلے نہیں ہیں اس اعتبار سے. بہت سارے لوگ ہیں جو جماعت اسلامی سے اس لیے دور ہوئے ہیں کہ یہ جو پورا سسٹم ہے جس کو ہم بدلنے کی کوشش کر رہے ہیں وہ اس طریقے سے نہیں بدلا جا سکتا. کوئی کہتا ہے کہ انقلابی طریقہ ہونا چاہیے, کوئی کہتا ہے کہ غیر جمہوری جو اور طریقے ہو سکتے ہیں وہ مختلف لوگوں کی مختلف آراء ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کم از کم اس دائرے میں ان کی گفتگو میں اور بات میں کوئی وزن ہے, سبسٹنس ہے. لیکن یہ کہ فتوے کی زبان سے اگر بات کریں گے تو گفتگو کی گنجائش ختم ہو جاتی ہے. جی منور حسن صاحب آپ کا بہت شکریہ, انشاءاللہ آئندہ آپ سے بات ہوتی رہے گی. منور حسن صاحب نے کہا کہ صوفی محمد صاحب کو کوئی بھی فتویٰ دینے سے پہلے, کوئی بھی رائے دینے سے پہلے جمہوری پارلیمانی نظام کے بارے میں اپنے اکابرین سے, ان کا کہنا یہ تھا کہ مکتبہ دیوبند سے ان کا تعلق ہے, اکابرین سے ان کو رائے لے لینی چاہیے. صوفی محمد صاحب جو ہیں وہ جماعت اسلامی میں رہے ہیں ماضی میں, لیکن مکتبہ دیوبند کی رائے کیا ہے اس بارے میں جمعیت علماء اسلام پاکستان سمیع الحق گروپ کے سربراہ مولانا سمیع الحق صاحب سے ان کی رائے جانتے ہیں ایک وقفے کے بعد. ویلکم بیک خواتین حضرات. جمعیت علماء اسلام پاکستان کے سمیع الحق گروپ کے سربراہ مولانا سمیع الحق صاحب میرے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ ہیں. مولانا صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. مولانا صاحب یہ جو امن معاہدہ ہوا ہے نظام عدل, آپ نے اس کی حمایت کی ہے. صوفی محمد صاحب نے وہاں پہ کہا کہ یہ جو موجودہ جمہوری نظام ہے یہ کفر کا نظام ہے, تو اس پہ آپ کیا تبصرہ کریں گے؟ آپ خود پارلیمنٹ میں رہے ہیں. ایک بات تو یہ ہے کہ امن کا معاہدہ جی نئی بات نہیں ہے. پاکستان کی تاسیس کا بنیاد یہی بنا ہے. پھر مسلسل یہاں قرارداد مقاصد آیا ہے, پھر آئین کو اسلام کے پابند بنایا گیا ہے, پھر اسلامی قوانین کو اسلامی سانچے میں ڈالنے کے لیے اسلامی نظریاتی کونسل بنایا گیا ہے, اور تقریباً ایوب خان کے زمانے سے وہ کونسل سفارشات پیش کر رہا ہے, اس پر کروڑوں روپے خرچ ہو رہے ہیں. پارلیمنٹ میں بھی اسلامی نظام کے لیے جمہوری اور آئینی دائروں میں رہ کر مسلسل جدوجہد ہوتی رہی ہے. تو یہ تبدیلی تو ایک نہ ایک دن آنی ہے, جو پاکستان کے وجود کی بنیاد یہی ہے اور بقا اور استحکام کا ذریعہ ہے. اور باقی امن معاہدہ. مولانا صاحب یہ جو نظام ہے, یعنی شرعی نقطہ نظر سے یہ نظام جو موجودہ نظام ہے پارلیمانی نظام, کیا یہ اسلامی نظام ہے یا یہ کفر کا نظام ہے؟ کیونکہ بظاہر یہ لگتا ہے کہ جو ویسٹ منسٹر سسٹم ہے, ان کا پرائم منسٹر ہمارا پرائم منسٹر, ان کی کوئین ہمارا صدر, یعنی اختیارات کو جس طرح سے رکھے ہوئے ہیں کوئین صدر کے برابر, اور پارلیمنٹ اسی طرح سے ہاؤس آف لارڈز اور پھر ہاؤس آف کامنز, اور پھر یہاں پہ بھی دو پارلیمنٹ کے اندر سینٹ اور نیشنل اسمبلی. تو یہ جو سسٹم ہے, میرا سوال یہ ہے کہ کیا یہ سسٹم اسلامی نظام ہے یا یہ بالکل برطانوی نظام کا ایک عکس ہے جو ہم نے لیا ہے ان کے جانے کے بعد؟ یہ سسٹم ظاہری بات ہے کہ بالکل انگریزوں کا ہے, اور سارے خدوخال اس کے طرز طریقے وہی ہیں جو ان کے اپنے قوموں کے لیے مفید ہو سکتے ہیں, لیکن ہمیں تو اس نے کوئی فائدہ نہیں پہنچایا نا. تو ہمیں ضروری ہے تو پھر یعنی کفر یعنی صوفی محمد صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ کفر کا نظام ہے, تو وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں پھر؟ یعنی نظام تو واقعی غیر اسلامی ہے. ایک ملک میں ایک صوبہ میں عوام جمہوریت یہی ہے کہ سواد کے افسارے کے سارے عوام چاہتے ہیں کہ ہمیں انصاف آسانی سے مہیا کر دو, لیکن یہ سسٹم اس کو نہیں چلنے دیتا ہے. یہ سسٹم اس کی مخالفت کرتا ہے. یہ سسٹم اس پر دستخطوں کی راہ میں رکاوٹیں ڈالتا ہے. تو یہ مطلب کہ جو بھی قدم آپ اٹھائیں گے یہ سسٹم ہمیں نہیں چلنے دے گا. یہ سسٹم ایسا ہونا چاہیے کہ اس میں اصلاحات ہوں اور ہمیں اپنے منزل تک پہنچانے کا ذریعہ بن جائے. تو صوفی محمد صاحب نے پھر درست کہا ہے, اگر اس کو کفر کا نظام کہا ہے تو درست کہہ رہے ہیں وہ؟ میں اس حد تک تو نہیں کہتا ہوں. وہ کہتا ہے کہ یہ جو نظام اور قوانین اور تعزیرات انگریزوں کے چھوڑے ہوئے ہیں, یہ جو عدالتی سسٹم ہے, جو گواہی کا نظام ہے, یہ جو مہنگے ترین انصاف ہے, اور جو 50 سال تک کسی کو انصاف مہیا نہیں کر سکتا, یہ سسٹم غیر اسلامی ہے. اب اس کو آپ کافرانہ نظام کہیں یا اس کو غیر اسلامی نظام کہیں, لیکن اسلامی تو اس کو کبھی ہم نہیں کہہ سکتے. ٹھیک ہے. اچھا مولانا صاحب, ایک تاثر یہ ہے, آپ مکتبہ دیوبند سے ہیں جی, ایک تاثر یہ ہے کہ شاید دوسرے مسالک کے جو مدارس ہیں یا مساجد ہیں ان کو نقصان پہنچایا جا رہا ہے اس علاقے میں. یہ بالکل بے بنیاد ہے, سراسر
صرف یہاں عدالتی قوانین کی بات ہے اور شرعی نظام کی بات ہے. میں دعوے سے کہتا ہوں کہ دیوبندیوں اور بریلیوں میں ایک